बिग सोचो में खुश आमदीद। दोस्तों, यूक्रेन अपने से 28 गुना बड़े और कहीं ताकतवर मुल्क रूस के साथ पिछले तकरीबन 3 साल से हालत जंग में है। इस जंग में अभी तक यूक्रेन अपने 1 लाख मरबा किलोमीटर से भी ज़ायद रकबे को लूज़ कर चुका है। ये यूक्रेन के कुल रकबे का तकरीबन 18% बनता है। हालिया जंग में रोज़ाना की बुनियाद पर 1 से 2 हज़ार यूक्रेनी सोल्जर्स जान की बाजी हार रहे हैं। माहाना बुनियाद पर अगर देखें तो ये तादाद तकरीबन 50,000 बनती है। यूक्रेन के लिए मुश्किलात इस हद तक बढ़ चुकी हैं कि इसे अपनी लाजमी फ़ौजी सर्विस का कानून, जो 27 साल से 60 साल तक के मर्दों के लिए था, इसकी कम से कम हद को घटाकर 25 साल करना पड़ा है ताकि दस्तयाब रिज़र्व मिलिट्री रिसोर्सेज की तादाद में इजाफा किया जा सके। दोस्तों, मुबस्सरीन के मुताबिक यूक्रेन शायद एक ऐसी जंग में उलझ चुका है जो शायद उसकी अपनी जंग अब रही भी नहीं। ये एक ऐसी सूरत हाल है कि अगर यूक्रेन इस जंग को जारी रखता है तो मज़ीद नुकसान है, और शायद अब यूक्रेन पीछे हटने की पोजीशन में भी नहीं रहा, क्योंकि इसके मगरबी इत्तेहादी ऐसा होना अफोर्ड नहीं कर सकते। यूक्रेन तारीख़ी तौर पर रशियन एम्पायर और फिर सोवियत यूनियन का हिस्सा रहा है। दोनों की एक मुश्तरका तारीख़ और कल्चर है। आज भी यूक्रेन में रशियन नस्ल के लोग बड़ी तादाद में आबाद हैं। तारीख़ के एक बड़े हिस्से में दोनों के ताल्लुकात अच्छे ही रहे, लेकिन हालिया चंद बरसों में ऐसा महसूस होता है कि अमेरिकन इन्फ्लुएंस ने यूक्रेन को एक प्रॉक्सी वार में धकेल दिया है, जिसका फातेह यूक्रेन तो कम से कम होता नज़र नहीं आ रहा। अगर ये जंग मज़ीद लंबा चलती है जैसा कि अमेरिका चाहता है, तो जाहिर है यूक्रेन का नुकसान मज़ीद ज़्यादा होता चला जाएगा, और अगर ये जंग फौरी तौर पर ख़त्म हो जाती है तो इसे माहिरीन और अमेरिका ख़ुद यूक्रेन से ज़्यादा अपनी शिकस्त समझेगा। शायद यही वजह है कि रूस की कई बार की गई पेशकशों के बावजूद यूक्रेन सुलह की तरफ नहीं आ रहा। इस हालिया जंग का ज़िम्मेदार मगरबी मीडिया और मगरबी ममालिक रूस के सदर व्लादिमीर पुतिन को करार देते हैं। उन पर इल्ज़ाम लगाया जाता है कि वो तोसी पसंदाना अज़ाइम रखते हैं जो हमसाया ममालिक को ताकत के ज़रिए ज़ेर असर रखना चाहते हैं। लेकिन दोस्तों, क्या ये इल्ज़ाम दुरुस्त है? क्या रूस ने अपने तोसी पसंदाना अज़ाइम की वजह से यूक्रेन पर हमला कर रखा है? आइए हम ये सब जानने की कोशिश करते हैं। आगे बढ़ने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। हमारी तकरीबन 2/3 ऑडियंस वीडियो देखने के बाद चैनल को सब्सक्राइब नहीं करती। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो इसको लाइक, शेयर और इस पर कमेंट भी करें। आइए अब वीडियो की तरफ वापस चलते हैं। दोस्तों, 1991 में सोवियत यूनियन के कोलैप्स से कोल्ड वार का ख़ात्मा हुआ तो उस ज़माने का रशियन लेड वारसा पैक्ट नामी इत्तेहाद भी ख़त्म हो गया। इसमें सोवियत यूनियन के अलावा मशरकी यूरोप के ममालिक पोलैंड, चेकोस्लोवाकिया, हंगरी, रोमानिया, बल्गारिया, अल्बानिया और मशरकी जर्मनी शामिल थे। अल्बानिया 1968 तक इस इत्तेहाद का हिस्सा रहा था, जबकि मशरकी जर्मनी 1990 में इस इत्तेहाद से अलग हो गया था। सोवियत यूनियन टूटने से अमेरिका और मगरबी इत्तेहादी ममालिक जो कि नेटो के मेंबर्स हैं, उनका मकसद ज़ाहिर है पूरा हो गया था, क्योंकि उनका दुश्मन तो ख़त्म हो चुका था। लिहाजा होना तो ये चाहिए था कि नेटो भी ख़त्म हो जाता या कम से कम अपनी तोसी ना करता, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। नेटो बरकरार रहा, लेकिन अमेरिकन और बाकी मगरबी लीडर्स ने रूस को ये यकीन दहानी तब करवाई थी कि ईस्टर्न यूरोप यानी वो इलाके जो सोवियत यूनियन या फिर सोवियत डिफेंस अलाइंस वारसा माहदे का हिस्सा थे, उन्हें नेटो में शामिल नहीं किया जाएगा। या हम यूँ भी कह सकते हैं कि अमेरिका ने वादा किया था कि नेटो को 1 इंच भी मज़ीद मशरिक की जानिब यानी रूस की जानिब तोसी नहीं दी जाएगी। लेकिन दोस्तों, वो अमेरिका ही क्या जो अपना वादा पूरा कर दे। कुछ ही अरसे बाद इसके बरअक्स होने लगा। अभी सोवियत यूनियन को ख़त्म हुए 8 बरस मुकम्मल हुए थे कि 1999 में हंगरी, पोलैंड और चेक रिपब्लिक को नेटो में शामिल कर लिया गया। याद रहे कि चेकोस्लोवाकिया जो वारसा का मेंबर था, 1993 में 2 अलग ममालिक चेक रिपब्लिक और स्लोवाकिया में तकसीम हो चुका था। सर्द जंग के ख़ात्मे के बाद नेटो की इस फर्स्ट वेव ऑफ एक्सपेंशन पर रूस ने सफारती सतह पर अपना एहतजाज रिकॉर्ड करवाया और कुछ
احساس بھی رشیا کو ہوا کہ امریکہ اور اس کے اتحادی بالکل بھی قابل بھروسہ نہیں۔ روس نے محسوس کیا کہ امریکہ اور مغربی ممالک نے سابقہ رشین لیڈر سے نیٹو کو مشرق کی جانب مزید ایکسپینڈ نہ کرنے کا وعدہ توڑ کر ان کے ساتھ دھوکہ کیا ہے۔ اس میں کچھ بعید نہیں کہ تھوڑے ہی عرصے میں وہ مزید توسیع کرتے ہوئے نیٹو کو ان کے بارڈر تک لے آئیں۔ روس بارہا اس خدشے کا اظہار کرتا رہا کہ نیٹو کی ایکسپینشن یورپ کے امن کو تباہ کر دے گی، لیکن امریکہ اور اس کے اتحادیوں کو شاید اس وقت کے نسبتاً کمزور روس کے ان خدشات اور تحفظات کو دور کرنا اتنا اہم نہیں لگا۔ یہ بات بھی کسی حد تک درست ہے کہ سوویت یونین کے ٹوٹنے کے بعد 90 کی دہائی میں روس معاشی طور پر کافی کمزور ملک تھا، اور بعض سیاسی حلقوں میں اس کے یہ خواہش بھی تھی کہ رشیا کو تو یورپی یونین کے ساتھ منسلک ہو جانا چاہیے، یعنی وہ یورپی یونین جو تقریباً مکمل طور پر امریکہ کے زیر اثر ہی ہوتی ہے۔ دوستو، صرف 5 ہی سال بعد 2004 میں نیٹو کی سیکنڈ ویو آف ایکسپینشن میں مشرقی یورپ کے 7 مزید ممالک کو نیٹو کا حصہ بنا لیا گیا۔ ان 7 ممالک میں 3 تو بالٹک ریاستیں تھیں جو سوویت یونین کا بھی حصہ تھیں، باقی 4 میں سے بھی 3 ممالک سلواکیہ، بلغاریہ اور رومانیہ رشین لیڈ وارسا پیکٹ کا حصہ تھے۔ باقی بچا ایک ملک سلووینیا جو سابقہ یوگوسلاویہ کا حصہ تھا، جو کولڈ وار میں نان الائنڈ تھا، یعنی کسی کا اتحادی نہیں تھا۔ اب کی بار رشین صدر ولادیمیر پوٹن نے سخت رسپانس دیتے ہوئے کہا کہ نیٹو ایک ڈیفنس آرگنائزیشن سے زیادہ ایک ایکسپینشنسٹ فورس بنتی جا رہی ہے، اور اس کا مقصد روس کو کمزور کرنا اور اس کو گھیر کر آئسولیٹ کرنا ہے۔ امریکہ نے یہیں پر بس نہیں کی، بلکہ 2008 میں نیٹو سمٹ میں یوکرین اور جارجیا، جو سوویت یونین کا حصہ ہوا کرتے تھے اور روس کے ہمسایہ ممالک ہیں، کو بھی مستقبل میں نیٹو کا حصہ بنانے کا اعلان کر دیا۔ اس کے جواب میں روس نے بھی ہمسایہ ممالک یوکرین اور جارجیا کو نیٹو جوائن کرنے کی صورت میں سنگین نتائج کی دھمکیاں دی، جو نیٹو میں شامل ہونے کے لیے دلچسپی دکھا رہے تھے۔ مغربی ممالک اور امریکہ کا رویہ دیکھتے ہوئے ان کے خلاف ڈسٹرسٹ یعنی اعتماد کی کمی مزید بڑھتی گئی۔ روس نے سخت جارحانہ خارجہ پالیسی بھی اپنائی، کیونکہ جنہوں نے 1 انچ بھی مشرق میں توسیع نہ کرنے کی یقین دہانی کروائی تھی، اب اس کے دروازے پر وہ لوگ آن کھڑے ہوئے تھے۔ رشیا صرف دھمکیوں تک ہی محدود نہیں رہا، بلکہ باقاعدہ اقدامات بھی رشیا نے شروع کر دیے۔ 2008 میں روس نے جارجیا پر حملہ کر کے باغی علاقوں ابخازیہ اور ساؤتھ اوسیٹیا کو اپنے کنٹرول میں کر لیا۔ اس زمانے میں یوکرین یورپی یونین کے ساتھ منسلک ہونے کے بارے میں سوچ رہا تھا، لیکن نومبر 2013 میں یوکرینی صدر وکٹر یانوکووچ نے روس کے ساتھ اقتصادی تعلقات بڑھانے کا اعلان کر دیا۔ وکٹر یانوکووچ 2010 میں یوکرین کے صدر بنے تھے اور انہیں پرو رشین سمجھا جاتا تھا۔ وہ اس سے پہلے 2004 کے الیکشن میں بھی کامیاب ہوئے تھے، لیکن ری رن الیکشن میں شکست کے بعد وہ صدر نہیں بن پائے تھے۔ دراصل 2004 کے الیکشن میں بے ضابطگیوں کے الزامات اور مخالف امیدوار کو پرو رشین اتھارٹیز کی طرف سے زہر دیے جانے کے الزامات کے باعث ملک میں شدید مظاہرے ہونے لگے تھے۔ ان مظاہرین پر الزام لگایا جاتا تھا کہ انہیں مغربی ممالک اور امریکہ کی فنڈنگ اور حمایت بھی حاصل تھی۔ اس کے بعد سپریم کورٹ نے دوبارہ الیکشنز کا حکم دیا تو وکٹر یانوکووچ کے مخالف پرو ویسٹرن امیدوار وکٹر یوشنچنکو 53% ووٹ کے ساتھ کامیاب ہو گئے۔ اب کی بار چونکہ مغربی حمایت یافتہ امیدوار کامیاب ہو چکا تھا، لہٰذا ری رن الیکشن کو مغربی میڈیا اور آبزرور نے بھی فیئر قرار دے دیا۔ خیر دوستو، 2013 میں وکٹر یانوکووچ نے جب رشیا سے اقتصادی تعلقات بڑھانے کا اعلان کیا تو امریکہ اور اس کے اتحادیوں کو یہ بات شدید ناگوار گزری، اور پھر سے ملک میں یوکرینی صدر کے خلاف مظاہرے شروع ہو گئے۔ ان مظاہرین کو امریکہ کی بھرپور حمایت حاصل تھی۔ بالآخر فروری 2014 میں مجبوراً وکٹر یانوکووچ کو حکومت چھوڑ کر روس فرار ہونا پڑا۔ اس کے بعد ایک اور پرو ویسٹرن سیاستدان پیٹرو پوروشینکو کو یوکرین کا صدر منتخب کیا گیا، لیکن نیٹو کی مسلسل توسیع، یوکرین میں رجیم چینج آپریشنز اور غیر ضروری مداخلت کی وجہ سے روس اب بہت مشتعل ہو چکا تھا۔ روس نے مغربی ممالک کی بڑھتی ہوئی کارروائیوں پر رد عمل کا فیصلہ کیا اور اسٹریٹجیکلی انتہائی اہم
क्रेमियन पेनिनसुला को फरवरी 2014 में रूस का हिस्सा बना लिया। रशिया ने मार्च 2014 में यहाँ एक रेफरेंडम का इनेकाद भी करवाया जिसमें 95% से ज़ायद शहरियों ने रूस के साथ शामिल होने के लिए वोट दिया। इसके बाद रूस को मगरबी ममालिक की तरफ से माशी पाबंदियों का सामना भी करना पड़ा, लेकिन रूस का मौक़िफ़ था कि ये इक़दाम मगरबी इश्तिआल अंगेज़ी का ही नतीजा था, वरना क्रेमिया तो रूस का इलाका होने के बावजूद 1954 से यूक्रेन के पास ही था। 1991 में जब सोवियत यूनियन टूटा तो क्रेमिया में सेवेस्टोपोल के नेवल फ्लीट की तकसीम पर दोनों ममालिक के दरमियान इख्तलाफात थे, जिसे दोनों ममालिक ने 1997 में एक माहदे के ज़रिए हल कर लिया था। इस माहदे में सेवेस्टोपोल की नेवल फैसिलिटी यूक्रेन ने 2017 तक रूस को लीज़ पर दे रखी थी। इस लीज़ की मुद्दत में बाद में 2042 तक इजाफा भी कर दिया गया था। यानी रूस का मौक़िफ़ था कि ये वो इलाका है जो तारीखी तौर पर रशिया ही का हिस्सा हुआ करता था, जहाँ आज भी 58% लोग रशियन नस्ल से ही ताल्लुक़ रखते हैं। और 1954 में जब ये इलाका यूक्रेन के पास चला गया था तो इस पर भी रूस को कोई ज़्यादा इशू नहीं था, लेकिन इसको हमला करके अपने मुल्क में शामिल करने की वजह सिर्फ मगरबी ममालिक की इश्तिआल अंगेज़ी और यूक्रेन को नेटो का मेंबर बनाने की ज़िद थी। 2014 में जब रूस ने क्रेमिया का कंट्रोल हासिल कर लिया तो यूक्रेन के मशरकी बॉर्डर पर रूस के साथ वाक़या डोनबास रीजन की लुहांस्क और डोनेट्स्क रियासतों ने भी आज़ादी डिक्लेयर कर दी और यहाँ भी यूक्रेन और रूस के हमायत याफ्ता ग्रुप्स की कशमकश शुरू हो गई। इन दोनों खितों में भी रशियन नस्ल के लोगों की बड़ी तादाद आबाद है और इन्हें रूस की हमायत भी ज़ाहिर है हासिल है। 2014 और 15 के मिन्स्क एग्रीमेंट में यूक्रेन डोनबास रीजन की दोनों रियासतों को खसूसी हकूक देने पर राजी तो हुआ, लेकिन वेस्टर्न इन्फ्लुएंस की वजह से वो हकूक यूक्रेन ने उनको दिए नहीं। इसके बाद यूक्रेन ने नेटो का मेंबर ना होने के बावजूद नेटो फोर्सेस के साथ मशकें भी शुरू कर दी। अमेरिका और नेटो यूक्रेन को जदीद हथियार भी फराहम करने लगे थे। रशिया ने यूक्रेन के इन इक़दामात पर तनकीद की और इसे वेस्टर्न प्रॉक्सी या अमेरिका की प्रॉक्सी ना बनने की बार बार वार्निंग देता रहा, लेकिन यूक्रेन अमेरिका के इन्फ्लुएंस में पूरी तरह आ चुका था। यूक्रेनी पार्लियामान ने 2019 में अपने आइन में तरमीम करते हुए मुस्तकबिल में नेटो का फुल मेंबर बनने का मकसद भी शामिल कर लिया। यूक्रेन के इस कदम को रूस ने बराह रास्त एक धमकी के तौर पर लिया। इसके बाद यूक्रेन लगातार अमेरिका और इसके इत्तेहादियों से जदीद हथियारों की डील्स करता रहा, जिससे रूस को ख़तरा था कि ये हथियार कहीं डोनबास रीजन के प्रो रशियन ग्रुप्स के ख़िलाफ़ इस्तेमाल ना हों। इस दौरान सफारती महाज पर रूस यूक्रेन को नेटो का हिस्सा बनने से रोकता रहा, लेकिन इस पर कोई ख़ास तवज्जो नहीं दी गई और यूक्रेन नेटो ज्वाइन करने के लिए कमिटेड रहा। 2004 से 2020 के टाइम पीरियड में अल्बानिया, क्रोशिया, मॉन्टीनेग्रो और शमाली मकदूनिया भी नेटो का हिस्सा बना लिए गए। 2021 के आखिर में रशिया ने नेटो और अमेरिका को एक आखिरी प्रपोजल पेश किया, जिसमें रूस ने नेटो की ईस्टर्न यूरोप में मज़ीद एक्सपेंशन को रोकने और मिसाइल नस्ब करने से बाज रहने जैसे मुतालबात किए। रूस के इस प्रपोजल को भी शायद पुतिन और रशिया की कमज़ोरी समझ के अमेरिका ने नज़रअंदाज कर दिया। बिलाखिर रशिया के पास जब कोई ऑप्शन नहीं बचा तो फरवरी 2022 में ईस्टर्न यूक्रेन की लुहांस्क और डोनेट्स्क रियासतों की आज़ादी को तस्लीम करते हुए यूक्रेन पर रूस ने हमला कर दिया। दोस्तों, यूक्रेन को मैदान जंग बने हुए कमोबेश 3 बरस होने को हैं और हर माह हज़ारों यूक्रेनियन सोल्जर्स और सिविलियंस मारे जाते हैं। अमेरिकन दबाव में यूक्रेन खुद को एक ऐसी ख़तरनाक जंग में धकेल चुका है जिससे चाहते हुए भी निकलना अब मुश्किल है और ये जंग यकीनन दानिशमंदी का मुजाहरा करते हुए अवॉइड की जा सकती थी। अब अगर फ्रीकैन इस जंग का कोई काबिल अमल हल तलाश नहीं करते तो ना सिर्फ ये जंग मज़ीद फैलेगी बल्कि तीसरी आलमी जंग का बायस भी बन सकती है। रूस और अमेरिका दोनों ही एटमी ताकतें हैं, लिहाजा ये जंग बड़ी तबाही का सबब बनने की पूरी सलाहियत रखती है। बिलखसूस रूस ने तो ऐसा सिस्टम बना रखा है कि अगर किसी फर्स्ट स्ट्राइक में तमाम रशियन लीडरशिप का ख़ात्मा भी हो जाए तो सोवियत दौर का डेड हैंड सिस्टम खुदकार तरीके से जवाबी सेकंड स्ट्राइक भी करने की सलाहियत रखता है।
دوستو اس جنگ کے اثرات صرف یوکرین ہی نہیں دوسرے یورپی ممالک کو بھی بھگتنا پڑ رہے ہیں۔ یوکرین وار سے پہلے یورپی ممالک اپنی گیس کنزمپشن کا 40% روس سے امپورٹ کیا کرتے تھے، یہ فگر اب 8% تک آ چکا ہے۔ بالخصوص جرمنی اپنی انڈسٹری کو چلانے کے لیے ٹوٹل گیس کنزمپشن کا 55% روس سے امپورٹ کیا کرتا تھا۔ روس یوکرین جنگ کے بعد سستی رشین گیس نہ ملنے کی وجہ سے جرمن معیشت پوری طرح نقصان اٹھا رہی ہے، اور 2023 میں یورپ کی بڑی اکانومیز میں ورسٹ پرفارمنگ اکانومی جرمنی ہی تھا۔ بالکل ایسے ہی یورپ کی دوسری معیشتیں بھی سستی رشین گیس نہ ملنے کی وجہ سے نقصان اٹھا رہی ہیں۔ یہ ایسا نقصان ہے جو انہیں نہ چاہتے ہوئے بھی امریکہ کے دباؤ کی وجہ سے برداشت کرنا پڑ رہا ہے۔ یوں محسوس ہوتا ہے جیسے امریکہ روس کے ساتھ اپنی پرانی مخاصمت کی بھینٹ پورے یورپ کو چڑھانا چاہتا ہے۔ یورپ جو کسی بھی طرح سے روس کا حریف نہیں بنتا، نہ ہی سائز میں نہ ہی ملٹری طاقت کے لحاظ سے، بلکہ روس کے ساتھ اچھے تعلقات پورے یورپ کے امن اور معاشی مستقبل کے لیے انتہائی اہم ہیں۔ دوستو ایسا محسوس ہوتا ہے کہ سوویت یونین کے ٹوٹنے کے بعد جب امریکہ اقلیتی سپر پاور بن چکا تھا، اب اس خمار سے باہر نکلنے کو امریکہ تیار ہی نہیں۔ وہ آج بھی اپنے علاوہ کسی اور کو دنیا میں پاور تسلیم کرنے پر تیار ہی نظر نہیں آتا۔ آپ افغانستان وار، عراق وار، صومالیہ وار، گلف اور ایسی اور بہت سی مثالیں دیکھ سکتے ہیں جن میں امریکہ کو کوئی خاص کامیابی نہیں ملی۔ یا تو یہ جنگیں جاری رہیں یا امریکہ کے مقاصد اس طرح سے حاصل نہیں ہوئے جو وہ چاہتا تھا۔ اب شاید وہ وقت آ گیا ہے کہ امریکن اسٹیبلشمنٹ کو بھی یہ بات تسلیم کرنا ہوگی کہ روس اور چین جیسی طاقتیں دنیا میں وجود رکھتی ہیں، اور اب یہ دنیا یونیپولر نہیں رہی۔ روس اور چین جیسی بڑی طاقتوں کو اشتعال دلانا پوری دنیا کے امن کو تباہ کرنے کے مترادف ہے۔ امریکہ کو یہ بات بھی یاد رکھنی چاہیے کہ کولڈ وار کے دور میں جب کیوبا میں رشیا نے میزائل سسٹم نصب کرنا چاہا تھا تو امریکہ جنگ کرنے پر تیار ہو چکا تھا۔ تو روس جو ایک بڑی ملٹری پاور ہے، وہ یہ کیسے برداشت کر سکتا ہے کہ اس کے بارڈر پر یوکرین میں نیٹو اور امریکہ اپنے میزائل نصب کر دیں؟ یقیناً یہ ایک سوچنے کی بات ہے۔ دوستو آپ کو کیا لگتا ہے، کیا یوکرین ایسے ہی یہ فضول جنگ لڑتا رہے گا جس کا اسے کوئی فائدہ نہیں، بلکہ امریکہ اور دوسری مغربی طاقتوں کے ہاتھوں وہ استعمال ہو رہا ہے؟ آپ کے خیال میں یوکرین کو کیا روس سے اچھے تعلقات رکھ کر خوشحالی کی راہ پر گامزن نہیں ہونا چاہیے؟ آخر امریکہ کے ہاتھوں یوکرین اور یورپی طاقتیں کب تک استعمال ہوتی رہیں گی اور یہ پرائی جنگ کا حصہ بنی رہیں گی جس کا ان کو فائدہ نہیں بلکہ نقصان ہی ہے؟ کامنٹس میں اپنی رائے سے ضرور آگاہ کریں۔ شکریہ۔